26वीं आईनी तरमीम ने एक शख्स को मजबूत किया है और वो है जनरल आसिम मुनीर। ये निजाम आज पाकिस्तान का जो है एक जनरल के गिर्द घूम रहा है। आज भी जनरल आसिम मुनीर रात को सुकून से नहीं सोता, वो जरूर स्लीपिंग टैबलेट्स ले रहा होगा, क्योंकि अंदर के अंदर मरा हुआ ही सही, लेकिन उसके अंदर एक ज़मीर है जो उसको आवाज देता है कि तुम गलत कर रहे हो, तुम गलत कर रहे हो, तुम गलत कर रहे हो, तुम 23 अवाम करोड़ का बेड़ा गर्क कर रहे हो, निजाम को खत्म कर रहे हो। उसके मशीर उसका ज़हन साजी इस तरह करते कि जनाब कुछ नहीं होता। अगर ऐसा होता तो अपने लिए एग्जम्पशन तलाश ना करता, ऐसा होता तो वो अपने आप को मजीद 5 साल के लिए एक्सटेंशन ना लेता। कि एक शख्स जनरल आसिम मुनीर आज पूरी 23 करोड़ अवाम के ख्वाबों को चकनाचूर करके बैठा हुआ है। 26वीं आईनी तरमीम, 27वीं आईनी तरमीम हिस्से में मिली और आपने बड़ा भरपूर तरीके से जो मैनली पॉसिबल हो सकता है आपने हमेशा उसके ऊपर अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। वकील का काम ही यही है। वकील का प्रोफेशन जो है ना, वो बेशक अदालती केस करना उसको ज़रिया माश, लेकिन जो बेसिक इंस्टिंक्ट है वकील की, वो उसकी ये जबिल्लत है कि उसने ला कानूनियत को बर्दाश्त नहीं करना। उसने ला कानूनियत के ख़िलाफ़ ला महल्ला बोलना है, उसने बात करनी है। उसके पास फोर्स नहीं है कोई डंडा बरदार, उसके पास वेपन नहीं है कि लोगों को पकड़े दकड़े मारे, उसके पास कुछ नहीं है। उसका काम है अपने प्लेटफॉर्म पे रहते हुए सही को सही और गलत को गलत कहना। कुछ लोग हमारे दोस्त इसको बड़ा एक ऐसे लेते हैं जैसे ये एक मज़ाक है। 26वीं और 27वीं आईनी तरमीम जो है बेसिकली इसने पूरे निज़ाम को अपनी लपेट में लिया हुआ है। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हुई हैं जो कभी नहीं हुआ करती थी। बहुत से ऐसे अवामिल शामिल हुए हैं कि अब कभी होता था कि जमहूर की आवाज़ को मजबूत समझा जाता था, आज जमहूर एक शख्स बन के रह गया है। कभी होता था जमहूर की कदर की जाती थी, बुनियादी हकूक कायम थे, किसी भी शख्स को उठाने से पहले कोई भी एक अदारा 100 बार सोचता था। आज किसी को उठा के ले जाते हैं, उसका पता नहीं चलता और अदालतें बेबस हैं। आज सीटीडी वाले मुजरम को रिमांड पे पेश करते हैं, मुलजम वहां पे खड़ा होते अदालत को कहता है कि जज साहब इन्होंने मुझे मार देना है, मार देना है। जज साहब रिमांड देते हैं, अगले रिमांड पे उसकी लाश आती है। ये बेहिसी सिर्फ इसलिए है कि ये लोग कमजोर हो गए हैं। ये जो मुआशी निज़ाम है इसने अपनी जकड़ में ले लिया इनको। लोगों को सिर्फ रोजगार का, कभी जज अपने रोजगार के लिए इस तरह दर बदर और अपनी इज्जत को इस तरह पमाल होते हुए नहीं देखता था, बर्दाश्त ही नहीं कर सकता था। आज भी 1-2 बंदे हैं जिनको बड़ी देर से गैरत आई है, लेकिन चलो आई, उसको अप्रिशिएट करते हैं। लेकिन हालांकि इनको गैरत उस वक्त भी करनी चाहिए थी जब कि ये उसका एक पार्ट हुआ करते थे। दोस्तों भाइयों, ज्यादा वक्त नहीं लूंगा। 26वीं आईनी तरमीम ने एक शख्स को मजबूत किया है और वो है जनरल आसिम मुनीर। ये निज़ाम आज पाकिस्तान का जो है एक जनरल के गिर्द घूम रहा है। उसके तहफ़्फ़ुज़ के लिए ये जो लोग, जितने भी हमारे पार्लियामेंटेरियंस हैं, जितने भी हमारे वज़रा हैं, जितनी भी इस टाइम सियासी जमातें हैं, आज उसको मजबूत करने के लिए हैं। और वो क्या, वो डर गया है, कमज़ोर है। मैंने इंदिरा गांधी का एक दफ़ा बयान सुना कि वो एक वक्त में जब उसने सिविलियन मार्शल लॉ लाया था तो वो छोड़ना चाहती थी, तो उसके मशीरों ने कहा कि आप उस खूनख्वार शेर की सवारी कर रही हैं मैडम, अगर आप उतरेंगी तो ये शेर खुद आपको खा जाएगा। आज भी जनरल आसिम मुनीर रात को सुकून से नहीं सोता, वो जरूर स्लीपिंग टैबलेट्स ले रहा होगा, क्योंकि अंदर के अंदर मरा हुआ ही सही, लेकिन उसके अंदर एक ज़मीर है जो उसको आवाज़ देता है कि तुम गलत कर रहे हो, तुम गलत कर रहे हो, तुम गलत कर रहे हो, तुम 23 अवाम करोड़ का बेड़ा गर्क कर रहे हो, निज़ाम को ख़त्म कर रहे हो। लेकिन उसके मशीर उसका ज़हन साजी इस तरह करते कि जनाब कुछ नहीं होता। अगर ऐसा होता तो अपने लिए एग्जम्पशन तलाश ना करता, ऐसा होता तो वो अपने आप को मजीद 5 साल के लिए एक्सटेंशन ना लेता। आज एक फर्द वहद ने लामहला तौर पर मैं आपके सामने कहता हूं कि एक शख्स जनरल आसिम मुनीर आज पूरी 23 करोड़ अवाम के ख्वाबों को चकनाचूर करके बैठा हुआ है।
آج لوگ گھروں میں بیٹھ کے اس کو بد دعائیں دیتے ہیں. جن کی طاقت نہیں ہے, ریاست کے ساتھ کوئی لڑ نہیں سکتا, ریاست کے ساتھ بول سکتا ہے, اپنا دکھ بیان کر سکتا ہے, اپنی تکلیف بتا سکتا ہے. آج جن لوگوں کے گھر توڑے گئے ہیں, جن کے بچے مارے گئے ہیں, جن کو فائرنگ کر کے جن کی لاشیں نہیں مل رہی ہیں, آج ان کے ماں باپ جنرل عاصم منیر صاحب کو بد دعائیں دے رہے ہیں. اور ان میں سے کسی ایک کی بد دعا آپ کو لگے گی, کیونکہ ہمیں تاریخ سے دیکھا ہے کہ جن کو بد دعا لگی تھی آج ان کے لیے دعا کوئی نہیں کرتا. میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ آپ نے اپنے لیے اپنا مستقبل دیکھنا ہے, مرنے کے بعد دیکھنا کہ تمہارے ساتھ کیا ہوگا. تو آج اسلام آباد چلے جاؤ, آج چلے جاؤ اسلام آباد, جا کے فیصل مسجد کے باہر جا کے دیکھو اور آبزرو کرو کہ لوگ کیا کہتے ہیں. اگر اس سے بھی تم سبق نہیں سیکھو گے, اس سے بھی اگر تمہیں اگر عقل اور شعور نہیں ہے, تو بے شک آپ حافظ ہیں, قرآن پاک کے حافظ ہیں, ہم آپ کی قدر کرتے ہیں, لیکن آپ کا انجام بہت برا ہونا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی لاٹھی اتنی بے آواز ہے جس نے مشرف کو ایک جھٹکے سے, جو کہتا تھا ہم آپ کو وہاں سے ماریں گے جہاں سے آپ کا پتہ بھی نہیں چلا گا, وہ وردی کو کہتا تھا یہ وردی کو اتار نہیں سکتا. ایک لمحہ لگا, اس کی مت ماری گئی, اس کی وردی بھی گئی, اس کی صدارت بھی گئی, اس کے خلاف ٹرائل بھی ہوا, سزا بھی ملی. مرنا سب نے ہے, لیکن دعا کرنی چاہیے عاصم منیر کہ اللہ تعالیٰ عزت کی موت دے, عزت کی موت دے. مرنے پہ سب کا یقین ہے. ایسا نہ ہو کہ تمہارے دفنانے کے لیے تمہاری بوٹیاں بھی نہ ملے جیسے اس جنرل کی نہیں ملی تھی. دعا کرو اللہ تعالیٰ سے اور معافی مانگو, اس 22-23 کروڑ عوام سے معافی مانگو آج کہ تم جو کر رہے ہو غلط ہے, اور اس ملک کا سوچو. یہ ملک آج اتنا عرصہ گزرنے کے بعد بھی آج وہیں کا وہی کھڑا ہے. یہاں پہ قانون کی حکمرانی نام کی چیز نہیں ہے. آئین پاکستان میں بنیادی حقوق کے علاوہ کسی عام بندے کے لیے کچھ ہے ہی نہیں. اس کو تحفظ ملتا ہے تو بنیادی حقوق سے تحفظ دینا ان عدالتوں نے, اور یہ عدالتیں, یہ رنگیلے جج جو ہیں, یہ انصاف دیں گے. یہ میں کسی طرح کہتا ہوں, یقین کرو, یہ اچھا ہے ان کو جا کے افغانستان میں پھینکو. ان حقیقت ججز کا جو رویہ ہے, انہوں نے وکیلوں کو فکس کرنے کے لیے کوئی کسر نہیں چھوڑ رکھی. لیکن دکھ ہوتا ہے کہ ہمارا ادارہ کہاں جائے گا؟ اگر عدالتیں نہیں ہوں گی تو پھر عام آدمی کہاں جائے گا؟ ایک عدالتیں نہیں ہوں گی تو ایک آدمی اپنی داد رسی کے لیے کس کے ایس ایچ او کے پاس جائے گا, ایس پی کے پاس جائے گا, یا ڈی ایس پی کے پاس جائے گا؟ ایک عدالتیں تو ہیں جو ان کو کھینچتی ہیں بیوروکریسی کو. یہ تو لوگوں کے گھروں میں جا کے گھر توڑ دیتے ہیں, پوچھنے والا کوئی نہیں ہے. عدالتیں کمزور ہیں. اللہ کرے یہ عدالتیں مضبوط ہوں, اللہ کرے ان میں سے جو بغیرت ہیں وہ نکل جائیں اور غیرت مند رہ جائیں, اور وہ غیرت مند وہ رہیں جو ایک عام بندے کی تکلیف اور دکھ کو محسوس کریں, اور سب چیزوں سے بالا تر ہو کے وہ یہ کہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ نے مجھے نوازا ہے, فیصلہ کرنے کا اختیار دیا ہے, آج میں انصاف کروں گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. وکیل کبھی نہیں مرتا, نہ کوئی وکیل کو مار سکتا ہے. وکیل ایک سوچ اور فکر کا نام ہے. سوچ اور فکر جسم کے اندر ہے, روح کے اندر ہے. جسمانی طور پہ اپاہج کر دو, مار دو, قبر میں گاڑ دو, لیکن الفاظ کی شکل میں وکیل ہمیشہ زندہ رہتا ہے. یہ میسج ہے جنرل صاحب آپ کے لیے کہ کوئی وکیل بھی مرتا نہیں ہے. آپ کے دماغ میں, ذہن میں ہے کہ کسی وکیل کو آپ مار سکتے ہو تو یہ آواز لوگ اٹھانی بند کر دیتے. آج تم نے 26ویں آئینی ترمیم کی, 27ویں کی, لوگوں کو پکڑا, اغوا کیا, حبسے بیجا میں رکھا, لوگوں کی بہنوں کو ٹارچر کیا, لوگوں کے والدین کو اٹھایا, بچوں کو اٹھایا, لیکن آواز نہیں رکی. آواز آج بھی زندہ ہے. میں نہیں ہوں گا تو کوئی اور ہوگا جو اسی ڈیسک پہ, اسی ہال کے اندر آپ کے بارے میں بات کر رہا ہوگا. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر. جزاک اللہ خیر.